अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीनी सरमायाकारों की पाकिस्तान में मुनक्किदा चौथी बैनुल-अक़वामी टेक्सटाइल नुमाइश में ज़बरदस्त दिलचस्पी। चीनी साख्ता हवाई जहाज़ C919 की बाज़ाब्ता परवाज़ का आगाज़। पेचीदा आलमी चैलेंजेस से निमटने में चीन का अहम किरदार है, बिल गेट्स। और अब खबरें तफसील के साथ। 26 से 28 मई तक पाकिस्तान की चौथी बैनुल-अक़वामी टेक्सटाइल नुमाइश का कराची में इनेकाद किया गया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। उन्होंने इस मौके पर कहा कि टेक्सटाइल पाकिस्तान में एक बुनियादी सनत का किरदार अदा करती है और पाकिस्तान के कुल बरामदी हुजम का 60% इसी सनत से पूरा होता है। गैर मुल्की सरमायाकारी का पाकिस्तान की इक्तसादी तरक्की में कलीदी किरदार है। उन्होंने पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी ताउन को वुसअत देने की उम्मीद का इजहार किया। नुमाइश में शरीक कालीन के एक एक्सपोर्टर के मुताबिक वो चीन से रेशम दरामद करते हैं जबकि कालीन बरामद करते हैं। उन्होंने चीन के मुख्तलिफ शहरों में मुनक्किदा नुमाइशों में शिरकत भी कर रखी है। नुमाइश के शुरका का कहना है कि चीन एक वसी मार्केट है और इसमें ज़्यादा मौक़े भी मौजूद हैं। चीनी सरमायाकारों के एक बड़े वफ़द ने पाकिस्तान की चौथी बैनुल-अक़वामी टेक्सटाइल नुमाइश में भरपूर शिरकत की है। पाकिस्तान की ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़ेरे एहतमाम चौथी बैनुल-अक़वामी टेक्सटाइल नुमाइश का इनेकाद 26 मई से 28 मई तक कराची में किया गया है। टेक्सटाइल नुमाइश में 60 ममालिक के 400 से ज़ायद मंदूबीन शिरकत कर रहे हैं, जबकि तकरीबन 100 चीनी कारोबारी इदारे भी एक्सपो में शरीक हैं। चीन के शहर ग्वांगचो में पाकिस्तानी काउंसिल खाने के कमर्शियल काउंसलर मोहम्मद इरफान ने कहा कि ये तकरीब एक बहुत बड़ी कामयाबी है जिसमें पाकिस्तानी और चीनी कारोबारी इदारे नए मौक़े और शराकत दारी के लिए इकट्ठे हुए हैं। चीनी वफ़द ख़ित्ते में तिजारत और सरमायाकारी के मरकज़ के तौर पर पाकिस्तान की सलाहियत से बहुत मुतासिर हुआ है और दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इजहार किया गया है। 28 मई की सुबह चाइना ईस्टर्न एयरलाइंस के दुनिया के पहले C919 मुसाफिर तैयारे की पहली बाज़ाब्ता परवाज़ ने शंघाई से बीजिंग तक उड़ान भरी। इस कामयाब पहली कमर्शियल परवाज़ का मतलब ये है कि अब मुसाफिर चीनी साख्ता बड़े तैयारों पर सफ़र कर सकेंगे। चाइना ईस्टर्न एयरलाइंस के डिप्टी जनरल मैनेजर फोंग देवा ने कहा कि तहकीक व तरक्की, मैन्युफैक्चरिंग और सर्टिफिकेशन से लेकर ऑपरेशंस तक के तमाम मराहिल से गुजरने के बाद C919 बड़े मुसाफिर तैयारे ने अपनी पहली कमर्शियल परवाज़ का आगाज़ किया है। पहली परवाज़ के बाद 29 तारीख से यह तैयारा शंघाई से चिंगडू के रूट पर मामूल के तिजारती ऑपरेशन का आगाज़ करेगा और बाद में इन तैयारों को मज़ीद रूट्स पर इस्तेमाल किया जाएगा। ज़ोंगग्वान चॉन फोरम 2023 इस वक्त बीजिंग में जारी है। 26 मई को मुनक्किदा एक फोरम में बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के शरीक चेयरमैन और डायरेक्टर बिल गेट्स ने अपनी वीडियो तकरीर में कहा कि चीन ने पेचीदा आलमी चैलेंजेस से निमटने में अहम किरदार अदा किया है, बिलखुसूस बीमारियों से बचाव और आलमी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के दो अहम शोबों में चीन का किरदार मिसाली है। बिल गेट्स ने कहा कि चीन ने बैनुल-अक़वामी ग़िज़ाई सिक्योरिटी ताउन का इनिशिएटिव पेश किया जिससे ग़िज़ाई बहरान से निमटने के लिए आलमी ताउन को आगे बढ़ने में मदद मिली है। 27 तारीख को अमरीकी सदर जो बाइडन ने ऐलान किया कि वाइट हाउस और कांग्रेस के रिपब्लिकन्स के दरमियान कर्ज़ों की हद के बारे में उसूली तौर पर मुआहदा तय पा गया है। जो बाइडन ने सोशल मीडिया पर कहा कि वो अमरीकी ईवान नुमाइंदगान के स्पीकर मैककार्थी के साथ उसूली तौर पर बजट मुआहदे पर पहुंच चुके हैं। ताहम उन्होंने कहा कि ये मुआहदा एक समझौता है। मैककार्थी ने कहा कि कांग्रेस के अरकान को 28 तारीख को मुआहदे का मतन मिल जाएगा और ईवान में 31 मई को वोटिंग होगी। अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से जारी करदा आदादो शुमार के मुताबिक अमरीकी वफाकी हुकूमत का मौजूदा कर्जा तकरीबन 31.46 ट्रिलियन डॉलर्स है। अगर इसे अमरीकी अवाम में तकसीम किया जाए तो ये $94,000 फ़ी अमरीकी शहरी के मसावी है। अमरीकी कांग्रेस के मुतल्लिका महकमों के आदादो शुमार के मुताबिक दूसरी जंग अजीम के बाद से कांग्रेस ने कर्ज़ों की हद को 102 बार एडजस्ट किया है।
حالیہ برسوں میں دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کے درمیان تنازعات شدت اختیار کر چکے ہیں، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں افراتفری اور حکومتی شٹ ڈاؤن جیسی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ 27 مئی کو افغان عبوری انتظامیہ کی وزارت داخلہ کے ترجمان عبدالنافی نے سوشل میڈیا پر کہا کہ اسی روز صوبہ نمروز میں ہونے والے تصادم میں 2 افراد جاں بحق ہوئے، جن میں سے ایک شخص کا تعلق ایران جبکہ دوسرے کا تعلق افغانستان سے تھا، جبکہ متعدد افراد زخمی بھی ہوئے۔ ترجمان نے اس بات پر زور دیا کہ اب صورتحال پر قابو پا لیا گیا ہے۔ افغان عبوری انتظامیہ ہمسایہ ممالک کے ساتھ کسی بھی تصادم کی حمایت نہیں کرتی۔ 27 تاریخ کو ایرانی سرحدی دستے اور افغان طالبان کے سرحدی سپاہیوں کے درمیان سرحدی علاقے میں جھڑپ ہوئی تھی۔ ایران کے قومی ٹیلی ویژن چینل کے مطابق اس جھڑپ میں 2 سپاہی جاں بحق ہوئے اور ایران کے 2 عام شہری زخمی بھی ہوئے۔ 27 تاریخ کو سوڈان کے عارضی جنگ بندی معاہدے کے 6 دن گزر چکے ہیں، لیکن اب بھی فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے۔ جنگ کی آگ میں گھرے لوگوں کو پانی اور بجلی کی کٹوتی، طبی دیکھ بھال اور ادویات کی کمی جیسی مشکلات کا سامنا ہے، اور یہاں انسانی صورتحال مزید خراب ہوتی جا رہی ہے۔ سوڈان میں تصادم کا موجودہ دور 15 اپریل کو شروع ہونے کے بعد 1 ماہ سے زائد عرصے سے جاری ہے۔ دارالحکومت اور اس کے آس پاس کے علاقے سب سے زیادہ متاثرہ علاقوں میں شامل ہیں۔ پانی، بجلی اور مواصلاتی نیٹ ورک خلل کا شکار ہیں۔ خوراک، ادویات اور پیٹرول سمیت تقریباً تمام روزمرہ ضروریات کی فراہمی کی شدید قلت ہے اور اشیاء کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ لڑائی کی وجہ سے مکانات بھی تباہ ہوئے ہیں اور بہت سے شہری بے گھر ہو چکے ہیں۔ انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن نے حال ہی میں ایک رپورٹ جاری کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ سوڈان میں جاری تصادم کی وجہ سے 13 لاکھ سے زائد افراد اپنے گھر بار چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ ان میں سے تقریباً 1.04 ملین افراد سوڈان کے دوسرے شہروں میں ہیں، جبکہ 3,10,000 سے زائد پڑوسی ممالک کی جانب ہجرت کر چکے ہیں۔ 27 مئی کو UNHCR کے ہائی کمشنر برائے مہاجرین فلپ گرینڈی نے سوڈان کے تصادم میں دونوں فریقوں سے جلد از جلد جنگ بندی اور انسانی ہمدردی پر مبنی امداد کی رسائی کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے کی اپیل کی ہے۔ گرینڈی کے مطابق امدادی ادارے سوڈان کے عوام کو مدد دینے کے لیے تیار ہیں، تاہم اصل حل تصادم کے دونوں فریقوں کے ہاتھ میں ہے۔ انہوں نے فریقین پر زور دیا کہ ملک اور عوام کے مفادات کو ترجیح دیتے ہوئے تصادم کی وجہ سے پیدا ہونے والے انسانی المیے کو حل کیا جائے۔ اطلاعات کے مطابق 24 مئی کو مہاجرین کی بین الاقوامی تنظیم کی جاری کردہ رپورٹ کے مطابق سوڈان کے تصادم میں 13 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے ہیں، جن میں 3,20,000 پناہ گزین بھی شامل ہیں۔ 27 مئی کو شمالی یمن کے صوبہ الجوف میں بارودی سرنگ کا دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں 2 بچے جاں بحق اور 3 افراد زخمی ہو گئے۔ حوثیوں کے زیر کنٹرول میسرا ٹی وی کے مطابق یہ واقعہ دارالحکومت صنعاء کے شمال مشرق میں واقع ضلع مسلوب میں پیش آیا۔ ایک مسافر کار جس میں خاندان کے 5 افراد سوار تھے، ایک بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 2 بچے جاں بحق اور دیگر 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسانی امور کی جانب سے حال ہی میں جاری ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق رواں سال کی پہلی سہمائی کے دوران یمن میں بارودی سرنگوں اور دیگر گولہ بارود کی وجہ سے 121 شہری ہلاک ہوئے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یمن میں اس وقت لاکھوں بارودی سرنگیں اور گولہ بارود موجود ہے، جو شہریوں کی سلامتی اور معمول کی زندگیوں کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ یاد رہے کہ ستمبر 2014 میں حوثیوں نے صنعاء پر قبضہ کر لیا تھا اور بعد میں جنوبی یمن پر قابض ہوئے۔ مارچ 2015 میں سعودی عرب کی قیادت میں اتحادی فوج نے حوثیوں کے خلاف فوجی آپریشن کیا۔ دسمبر 2018 میں اقوام متحدہ کی ثالثی میں یمنی حکومت اور حوثی باغیوں نے جنگ بندی کے معاہدے پر دستخط کیے، لیکن جلد ہی دونوں فریقوں نے ایک دوسرے پر جنگ بندی کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا تھا۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔